आइए आज हम आपको इस छोटे से घर की कहानी सुनाते हैं। इस छोटे से घर में टुन्नी किराए पर रहा करती थी। ये किराए का घर दुष्ट कालू कौवे का था। कालू दुष्ट कौवा एक सुबह आकर आवाज देता है, अरे टुन्नी घर पे हो? घर पे हो तो बाहर निकल आओ, जल्दी से बाहर निकलो, मुझे तुम्हारे तक बहुत जरूरी काम है। अरे टुन्नी, घर पर हो या कहीं बाहर की हो? मुझे लगता है टुन्नी तो अभी तक सो रही है, नहीं तो बाहर आ ही जाती। अरे मुझे जाकर दरवाजा ही खटखटाना होगा, आवाज तो वो बाहर नहीं आने वाली। इतने में टुन्नी बाहर आ जाती है। अरे कालू, क्यों सुबह सुबह इतना शोर मचा रहे हो? अरे अरे टुन्नी, तूने पिछले 2 माह से मुझे किराया नहीं दिया है। आज तो मैं किराया लेकर ही जाऊंगा, नहीं तो मेरा घर खाली कर दो। अरे कालू भैया, ये क्या कह रहे हो? मेरे पास तो अभी कुछ भी नहीं है, मैं तुम्हें अगले माह दे दूंगी। अरे इतनी ठंड पड़ रही है, अरे क्यों मेरा घर खाली करने के लिए आगे हो? मैंने कहा ना मैं तुम्हें दे दूंगी। लेकिन कालू कौवा नहीं सुनता और टुन्नी का सारा सामान उठाकर बाहर फेंक देता है। अरे कालू, हम पे दया करो, क्यों हम पे इतना जुल्म कर रहे हो? मैं मेरी बेटी सर्दी में कहाँ जाएंगे? अरे टुन्नी, मैं क्या करूं, किधर ही जाओ, जहाँ तुम्हारा दिल करता है वहां चली जाओ। अब मैं तुम्हें 1 मिनट अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। टुन्नी कालू की मिन्नत समाजत करती रहती है, लेकिन कालू उसकी एक नहीं सुनता। घर खाली करके वहां से अपने घर रवाना हो जाता है। ये है कालू दुष्ट कौवे का घर। कालू की पत्नी रानो चूल्हे पर बैठी कुछ बना रही थी और वो कुछ गुमसुम सी थी। और कालू भी जाकर चुपचाप बैठ जाता है और रानो को खाना पकाते हुए देखता है। और फिर रानो कहती है, "अरे कालू, कब तक मैं ये चूल्हे पर अपने हाथ जलाती रहूंगी? और तुम्हें एक नौकरानी का कहा था, अभी तक तुमसे ये इंतजाम नहीं हो सका। अब मुझसे ये काम नहीं होते। अरे रानो, क्यों फिक्र कर रही हो? तुम्हारे लिए नौकरानी का इंतजाम मैं बहुत जल्द कर लूंगा। वैसे आज तुम बना क्या रही हो? खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। मुझे लगता है तुम तो दाल खिचड़ी बना रही हूँ। वाह, इस ठंड में दाल खिचड़ी! अरे क्या बात है रानो, तुम तो बहुत अच्छी हो। अरे कालू, मैं बहुत अच्छी हूँ, लेकिन तुम मेरी इस अच्छाई का फायदा बिल्कुल मत उठाओ। मुझे नहीं पता, मुझे बस नुकरानी चाहिए है। कालू कुछ सोचने के बाद फिर कहता है, अरे रानो, नुकरानी तो मिल गई। मैं जाकर अभी नुकरानी को लेकर आता हूँ। बस हमें उसे रहने के लिए जगह देनी पड़ेगी। अरे जगह की तो फिक्र ही ना पड़ो, हमारे पास बाहर एक शेल्टर है, हम उसे से शेल्टर में ही रख देंगे और वो तुम्हारे घर के सारे काम कर देगा करेगी। अरे कालू दुष्ट कौवे, फिर देर क्यों? अरे फौरन जाओ, उस नुकरानी को लेकर आ जाओ। अरे रानो, तुम्हें तो बहुत ही जल्दी है, चलो मुझे पहले खिचड़ी तो खिलाओ, फिर मैं उसको लेकर आता हूँ। फिर रानो कहती है, खिचड़ी पकने में अभी कुछ देर है, तुम जाकर फिलहाल उसे ले आओ। और जब तुम वापस आओगे खिचड़ी बिल्कुल पककर तैयार हो जाएगी। अच्छा अच्छा रानो, तुमसे तो बिल्कुल भी इंतजार नहीं हो रहा है, जैसे मैं तुम्हारे लिए कुछ कीमती तोहफा लाने वाला हूँ। रानो ये सुनकर कहती है, अरे यही तो मेरे लिए सबसे कीमती तोहफा होगा तुम्हारी तरफ से। टुन्नी अभी तक वहां ही बैठी हुई थी। माँ, अब हम कहाँ जाएंगे? हमारे पास तो कोई रहने के लिए कोई जगह भी नहीं है। अरे बेटी, क्यों फिक्र करती हो? ऊपर वाला हमारी जरूर मदद करेगा। इतने में कालू आ जाता है। अरे रानो, जल्दी से अपना सामान पैक कर लो और फौरन से मेरे घर चली जाओ। अरे कालू, आपके घर? हाँ हाँ रानो, यहाँ तो तुम नहीं रह सकती हो, अब तो मैं तुम्हें अपने घर ले जाने के लिए आया हूँ। अरे कालू, आप तो बहुत ही अच्छे हैं, हमें पता था आप हमें ऐसे बेसहारा नहीं छोड़ सकते हैं।
آپ کا یہ احسان ہم ساری زندگی نہیں بھولیں گے۔ آپ جو کہیں گے ہم وہی کریں گے، لیکن ہمیں تھوڑی سی چھت رہنے کے لیے ہی چاہیے ہے۔ کالو دش کوا کچھ سوچ میں گم تھا اور ٹنی کچھ باتیں کہیے جا رہی تھی۔ پھر کالو دش کوا کہتا ہے، ارے ٹنی باتیں ہی کرتی رہو گی، کیا جانے کی تیاری نہیں کرو گی؟ پھر کالو دش کوا ٹنی کو لے کر فوراً سے اپنے گھر آ کالو جاتا دش ہے۔ کوا ٹنی کو لے کر اپنے گھر آ جاتا ہے اور رانو سے کہتا ہے، رانو دیکھو تو صحیح میں تمہارے لیے کیا لے کر آیا ہوں۔ ارے یہ کیا، یہ تو ٹنی ہے۔ ارے ٹنی، یہ تو ٹنی ہے۔ ہاں ہاں، یہ ٹنی ہوں میں، اور یہ میری بیٹی چھوٹی منی ہے۔ ارے تم لوگ دونوں بہت اچھی ہو، اور کیا تم لوگ تیار ہو میرے گھر میں رہنے کے لیے؟ ہاں ہاں، ہم آپ کے گھر میں رہنے کے لیے بالکل تیار ہے، لیکن ٹنی تمہیں اس گھر میں رہنے کے لیے ایک شرط ہے۔ کون سی شرط؟ ارے تمہیں اس گھر میں رانو کی مدد کرنی ہوگی، جیسے کہ صفائی دھلائی اور کھانا بنانا۔ اگر تم یہ کر سکتی ہو تو تم یہاں رہ سکتی ہو، اور میں تم سے کوئی کرایہ بھی نہیں لوں گا، اور ساتھ میں تمہیں کھانا پینا بھی دوں گا۔ ٹنی یہ بات سن کر خوش ہو جاتی ہے۔ ارے کالو، آپ کی یہ بات مجھے منظور ہے، میں آپ کے گھر کے سارے کام کر لیا کروں گی، اور بس آپ مجھے رہنے کے لیے جگہ ہی دے دیں۔ ٹنی کو وہاں رہنے کے لیے جگہ مل جاتی ہے، اس لیے وہ بہت خوش ہو جاتی ہے، کیونکہ اس ٹھنڈ میں اس کے پاس کوئی رہنے کی جگہ بھی نہیں تھی۔ لیکن ٹنی کو نہیں پتا تھا اس کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ ٹنی کو ایک ایسا شیلٹر دے دیا جاتا ہے جس کا نہ کوئی دیوار، نہ کھڑکی، نہ کوئی دروازہ تھا۔ ارے ماں، یہ ہمیں کون سا گھر دے دیا ہے رہنے کے لیے، جس میں تو کچھ بھی نہیں ہے، ساری ٹھنڈ اندر آ رہی ہے، ہم دونوں تو یہاں مر ہی جائیں گے۔ ارے اس سے اچھا تھا ہم کہیں روڈ پر ہی بیٹھ جاتی، اور پورا دن آپ ان کے کام بھی کرتی ہیں، اور پھر ہمیں رہنے کے لیے کوئی اچھی جگہ بھی نہیں دی ہے۔ اس سے اچھا ہے ہم کسی پیڑ کے ارے پتوں کے منی تو نیچے بالکل چھپ جائیں ٹھیک جا کہہ کر۔ رہی ہے، میں صبح ہوتے ہی کالو دش کوے سے بات کروں گی۔ ہمارا یہاں رہنا بالکل ممکن نہیں ہے، ہم یہاں سردی سے مر جائیں گے۔ ہاں، دن میں اتنا کام بھی کرواتی ہے رانو آپ سے۔ ہاں ہاں بیٹی، تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، میں صبح ہی کالو سے بات کرتی ہوں۔ صبح ہوتے ہی ٹنی کالو دش کوے کو جا کر ساری بات بتاتی ہے، اور اس سے کچھ پیسے بھی ادھار مانگتی ہے۔ ارے کالو، کچھ پیسے ہی دے دو، میں اس شیلٹر کے ارد گرد کچھ پردہ ہی کروا دوں، رات کو ہم ٹھنڈ سے مر جاتی ہیں۔ ارے ہم اس شیلٹر میں نہیں رہ سکتی ہیں، وہ تو بالکل اوپن ہے، نہ کوئی دروازہ نہ ہی کوئی کھڑکی، ہم کیسے اس شیلٹر میں گزارا کریں گے؟ ارے ٹنی، تم تو بہت ہی ناشکری ہو، ہم نے تمہیں اتنا اچھا شیلٹر دیا ہے، اور کھانے کے لیے تمہیں اچھا سا بھوجن بھی دیتے ہیں، اور تم پھر بھی کہہ رہی ہو پیسے ویسے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، رہنا ہے تو رہو، نہیں تو یہاں سے جا سکتی ہو، میرے پاس کام والوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ تم تو بہت ہی ناشکری ہو، تمہیں میں نے گھر میں رہنے کے لیے جگہ بھی دی ہے، اور اچھا اچھا بھوجن بھی دیتا ہوں، لیکن تم پھر بھی نہیں خوش ہو، پیسے مانگنے آ گئی ہو۔ میرے پاس کوئی ٹکا نہیں ہے، یہاں سے جا سکتی ہو تم۔ کالو دش کوا ٹنی کی بات سمجھنے کے بجائے بلکہ اس پر صبح ہی صبح برس پڑتا ہے۔ ٹنی خاموشی سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کالو دش کوے کو دیکھ رہی تھی۔ ارے پھر سوچتی ہے مجھے یہاں سے چلا ہی جانا چاہیے۔ ٹنی پھر اپنی بیٹی کو لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ماں دیکھو تو صحیح، سارے پکشیوں کے پاس اپنے اپنے گھر ہیں، اور ایک ہم ہی ہیں جن کے پاس کوئی گھر نہیں ہے۔ ارے میری بیٹی کیوں پریشان ہوتی ہو، اوپر والا ہماری ضرور مدد کرے گا، چلو دیر ہو رہی ہے، ہمیں دوسری دشا میں بھی جانا ہے۔ ٹنی اور اپنی بیٹی جیسے لے کر آگے ہی نکل رہی تھی، انہیں کسی کی آواز سنائی دیتی ہے۔ لوسی کبوتر وہاں کھڑا ہوتا ہے۔ ارے ارے لوسی کبوتر آپ، ارے ٹنی تم اس سردی میں اپنی بیٹی کے ساتھ کہاں جا رہی ہو؟
अरे लूसी कबूतर, क्या बताए, हमारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है। कालू के घर रहते थे, उसने अपने घर से निकाल दिया है। अरे तुम लोग क्यों परेशान होते हो, चलो मेरे घर आ जाओ। फिर लूसी कबूतर टुन्नी और उसकी बेटी को लेकर अपने घर चला जाता है। माँ, कितना प्यारा घर है, कितना प्यारा। और टुन्नी की बेटी तो बहुत खुश हो रही थी। अरे टुन्नी, मैं यहाँ बिल्कुल अकेला रहता हूँ। तुम्हारा जब तक मन चाहे यहाँ रह सकती हो। तुम्हें यहाँ से कोई नहीं निकालेगा। अरे लूसी बहन, आपका बहुत शुक्रिया। आपने हमें अपने घर में रहने के लिए जगह दी है। हम ये तुम्हारा एहसान सारी जिंदगी नहीं भूलेंगे। अरे लूसी बहन, क्यों शर्मिंदा कर रही हो? मैं तुम्हारे आने से बहुत खुश हूँ। और देखो तो सही, मुन्नी भी कितनी खुश लग रही है कि इस तरह टुन्नी को वहां रहने के लिए अच्छा सा घर तो मिल जाता है। टुन्नी और मुन्नी बहुत खुश थी। इसी तरह वो दिन भर टुन्नी अपने घर के काम करती और लूसी कबूतर की भी खिदमत करती, और वो इसी तरह हंसी खुशी रह रहे थे। दूसरी तरफ कालू दुष्कव्वा, अरे अरे कालू, आज हमारे घर की लाइट बिल्कुल खराब हो चुकी है। रात को भी बहुत अंधेरा था, मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है। जैसे ही कालू बोर्ड को ठीक करने लगता है, वहां आग भड़क उठती है। अरे रानो, भागो भागो, यहाँ तो आग ही लगी है। वो दोनों घर से बाहर भाग जाते हैं और पूरे घर को आग लग जाती है। अरे ये क्या हो गया है, हमारे तो पूरे घर को आग लगी है। अरे हमें तो किसी की नजर लगी है। अरे नहीं रानो, नजर नहीं, बल्कि हमें तो बददुआ लगी है टुन्नी की। हमने उसको घर से निकाला था इस ठंड में, और देखो आज हम भी बेघर हो चुके हैं। हमें टुन्नी के साथ बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं जाकर टुन्नी से माफी मांग लेता हूँ। रानो कभी वहीं बैठी अपने घर को जलता हुआ देख रही थी, और दुष्ट कौवे को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो माफी मांगने के लिए दौड़ भागता है। आज की कहानी अगर आप लोगों को अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हम आप लोगों के लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी कहानियाँ लेकर आते रहेंगे।